मैं खामोशी से अंदर दाखिल हुआ और चुप करके माँ के सामने खड़ा हो गया। माँ, इधर आओ आमिर, मेरे पास बैठ जाओ। देखो बेटा, कल तुम कितना गलत काम कर रहे थे। इससे तुम्हारे जिस्म पर कितने बुरे असरात पड़ सकते हैं, तुम्हें अंदाजा भी है। सॉरी माँ, दोबारा नहीं करूँगा। माँ, सॉरी के बच्चे, वादा करो कि दोबारा नहीं करोगे। ठीक है माँ, दोबारा नहीं करूँगा। ठीक है बेटा, सो जाओ जाके, माँ ने कहा। मैंने सोचा कि जो मैंने देखा था सब माँ को बताऊं। माँ, आप मेरा इतना ख्याल नहीं करती जितना आपने बाजी शाजिया का रखा है। बेटा, मैं समझी नहीं क्या कहना चाहती हो, खुलकर बताओ। मैंने हिम्मत बढ़ाई। माँ, 25 दिन पहले वाली रात को मैंने सब देख लिया था जो आप तीनों कर रहे थे। ये बात करते ही माँ का रंग पीला हो गया और माँ की हालत बिल्कुल खराब हो गई। माँ की ये हालत देखकर मैं डर गया और दिलासा दिया कि मैं समझता हूँ कि ये आपकी मजबूरी है। जितना मैं मजबूर हूँ इससे कहीं ज्यादा आप और बाजी शाजिया मजबूर हैं। बाजी शाजिया की भी बातें मैंने सुनी है कि वो कितनी मजबूर हैं। माँ, आप फिक्र न करें, ये मेरा और आपका राज ही रहेगा। बाजी शाजिया को भी पता नहीं चलेगा कि मुझे सब पता है और ना ही सोहेल को पता चलेगा। बस आप एंजॉय करती रहा करो। मेरी ये बातें सुनकर माँ काफी रिलैक्स हो गई। माँ ने नजरें झुकाई थी। सॉरी बेटा, लेकिन तेरे बाबा 4-5 साल बाद घर आता है। बेटा, मैं बहुत बर्दाश्त करने की कोशिश करती हूँ लेकिन नहीं होता मुझसे। मैं हंस दिया। वैसे माँ, एक और बात है। माँ, क्या? कौन सी? मुझे यकीन नहीं हो रहा। सोहेल कितना छोटा है और उसका तो कितना बड़ा है। माँ हंसकर मेरा कान खींच कर बोली, चल शैतान, कोई अपनी माँ के साथ भी इस तरह की बातें करता है। मैंने कहा, आप हमेशा से मेरी दोस्तों की तरह रही हैं तो हम ये बातें खुलकर कर सकते हैं। अब माँ मुकम्मल मेरे साथ क्लोज हो गई थी। हाँ बेटा, आपको तो मैंने दूध में गोली खिलाई थी, उसको भी तुमने जाया किया था। जी माँ, अगर जाया ना करता तो ऐसा नजारा देखने को किधर मिलता। अच्छा माँ, मेरी एक रिक्वेस्ट है, सोहेल को दोबारा बुलाओ ताकि मैं दोबारा फिल्म देख सकूं। चल कमीने, अब तुझे अपनी माँ को ऐसा देखकर अच्छा लगता है। माँ प्लीज मेरी खातिर, ठीक है, अभी तो 25 दिन हुए हैं कि सोहेल यहाँ आया था। प्लीज माँ, खाला को कोई बहाना बनाओ और कुछ करो। ठीक है, कल बात करेंगे, अभी तो रात के 3 बज गए हैं ना। नहीं अम्मा, अभी कॉल करो, वो लोग देर तक जागते हैं। कि समरीन कल ही सोहेल को भेजे, आमिर बीमार है, मार्केट से सामान लाने वाला और मुझे तकलीफ होती है। समरीन खाला ने हंसकर कहा, क्या आमिर तो नहीं है तेरे पास? माँ ने मुझे चुप रहने का इशारा किया। नहीं, वो अपने कमरे में सोया हुआ है। अच्छा बस कल जल्दी भेज उसको। खाला, ठीक है, लेकिन सोहेल को पता ना लगे। माँ ठीक है, फोन बंद कर दिया। मैंने माँ को हैरान नजरों से देखा। माँ, खाला को भी पता है? हाँ बेटा, उसकी मर्जी से ये होता है, लेकिन सोहेल को नहीं पता। ठीक है माँ, बस जल्दी से सोहेल आ जाए, बहुत जल्दी है मुझे। माँ हंसकर बोली। मैं हंसकर, माँ इस दफा मेरे सामने करना, ठीक है? माँ बोली, नहीं बेटा, ये नहीं हो सकता, सोहेल को पता चल जाएगा। मैंने कब कहा कि सोहेल को पता लगे? बस वैसे ही मेरे कमरे में एक बेड और एक चारपाई पर मैं सो जाऊंगा और बेड पर आप दोनों रहोगे और गोली का बहाना करना कि इसको गोली खिलाई है। दूसरा, मेरे कमरे में हीटर भी है। माँ हंसकर, मैं तो तुझे छोटा समझती थी, लेकिन तुम तो बड़े कमीने हो, प्लान भी तुमने सोच लिया। ठीक है बेटा, मुझे भी नींद पूरी करने दो, तुम भी पूरी कर लेना। वैसे भी वो कल तेरी माँ को सारी रात जगा के रखेगा। ठीक है माँ, गुड नाइट। सुबह नाश्ता किया तो सोहेल की कॉल आ गई। आमिर, माँ बता रही थी कि आप बीमार हो। हाँ यार, जल्दी आ जाना। ठीक है, मैं कल निकल गया हूँ। माँ को खुशखबरी सुनाई। बेटा, सोहेल के सामने नाटक करना, उससे पता नहीं लगना चाहिए। ठीक है माँ, सोहेल का टाइम हो गया। माँ भी गजब की तैयार हुई थी और सोहेल भी आ गया। माँ ने उससे गले लगाया, मैंने भी सलाम दुआ की। माँ ने सोहेल को एक स्माइल दी कि बेटा मैं चाय बनाकर लाती हूँ। सोहेल ने बताया, खाला जान, मैं थोड़ा आराम करना चाहता हूँ, सफर की वजह से थका हुआ हूँ। माँ मुस्कुराकर बोली, ठीक है बेटा, मेरे कमरे में सो जाओ। सोहेल माँ के कमरे में सो गया और माँ खाना बनाने चली गई और हम बाहर घूमने गए। शाम को घूमने के बाद वापस आए और खाना खाया। खाने के बाद माँ ने बताया, चलो आमिर बेटा दूध पी लो, किचन में पड़ा है। कुछ देर बाद मैं वहां गया और वापस आ गया। माँ, मुझे नींद आ रही है, लेकिन मैं तो इसी इंतजार में था
کہ کب یہ فلم سٹارٹ ہوتی ہے۔ کچھ دیر کے بعد ماں اور سہیل باتیں کرنا شروع ہو گئے اور پھر آہستہ آہستہ سے ماں صوفے سے اٹھ کر سہیل کے پاس بیٹھ گئی اور بولی تو سہیل بیٹا اور سناؤ کیا حال ہے؟ تم آج کل تو اپنی خالہ کو جیسے بھول ہی گئے، کوئی اور مل گئی ہے کیا؟ بیٹا نہیں خالہ، بس کیا کروں، ماں کہیں جانے ہی نہیں دیتی اور روز روز کون سا بہانہ کروں، دل تو میرا بھی بہت کرتا ہے لیکن کیا کروں، آپ بتاؤ کیسی ہو، اتنے دن کیسے گزارے میرے بنا، یا پھر میری جگہ کسی اور کو تو نہیں بیٹا، میں اتنی ہمت کہاں، اتنی تو تم ہو جس سے مجھے پورا پیار ملتا ہے، اس طرح ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ سہیل ہنسنے لگا، اچھا جی تو یہ بات ہے، چلو آج 25 دن کی ساری کسر نکالتے ہیں۔ ویسے خالہ اگر یہاں پر عامر اٹھ گیا اور ہم دونوں کو اس طرح دیکھ لیا تو بہت مسئلہ ہو جائے گا، اس لیے میری صلاح ہے کہ چلیں خالہ آپ کے کمرے میں چلتے ہیں، وہاں پر کوئی نہیں ہے اور کسی چیز کا خطرہ بھی نہیں ہوگا۔ ماں بولی بیٹا ویسے بھی عامر کو میں نے 2 گولیاں دی ہیں، اس سے کچھ نہیں پتا چلے گا، اور اس کمرے میں ہیٹر بھی ہے، میرے کمرے میں بہت ٹھنڈ ہے۔ ٹھیک ہے خالہ جیسے آپ کی مرضی۔ خالہ آپ نے شازیہ کو بلایا نہیں؟ اگر وہ ہوتی تو اور بھی اچھا ہوتا۔ کیوں بیٹا آپ کا خالہ سے دل بھر گیا ہے کیا؟ نہیں خالہ ایسی کوئی بات نہیں، آپ تو بہت اسپیشل ہیں۔ تو بیٹا پھر سوچ کیا رہے ہو جاؤ شروع۔ ماں اٹھی اور دونوں بیڈ کی طرف چلے گئے۔ چلتے چلتے ماں نے مجھے آنکھ ماری، میں کمبل سے چھپ چھپ کر دیکھ رہا تھا۔ اس طرح مسلسل 4-5 دن لگاتار ہوتا رہا اور پھر سہیل واپس چلا گیا۔ ماں تیرا تو کام ہوتا ہے لیکن میرا نہیں ہوتا، میں نے بھی خالہ سے ملنا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، اس ہفتے میں سہیل کی ماں کو بلاتی ہوں، اور میں نے اس کو بالکل راضی ہی کر لیا ہے۔ ماں سچ؟ ہاں بیٹا، میں شازیہ کا کام کر سکتی ہوں تو تیرا کیوں نہیں؟ لیکن بیٹا وہ کہتی ہے کہ میں تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ کون سی شرط ماں؟ پتہ نہیں کیا کہہ رہی تھی کہ وہاں آ کر بتاؤں گی۔ یہ سن کر میں بہت زیادہ خفا ہوا۔ بیٹا خفا کیوں ہوتے ہو، تیری ماں ہے نا۔ اگلے ہفتے آنٹی سمرین یعنی سہیل کی ماں آ گئی۔ یہ بات سوچ کر میں بہت زیادہ شرما رہا تھا۔ سمرین آنٹی مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی، پھر ماں سے بولی سمرین آنٹی، ارے ماں میرا بھانجا تو بہت ہی شرماتا ہے، تو پھر اس طرح کیسے کام بنے گا؟ اور آنٹی نے ایک زوردار کہکا لگایا جس پر ماں بھی ہنس پڑی، اور رات ہوئی اور میں بہت زیادہ پریشان تھا کہ کس طرح میں سٹارٹ لوں گا اور کیسے ہوگا، اور پھر وقت کا پتہ ہی نہ چلا کہ رات کے 8 بج گئے۔ بعد ماں اور آنٹی دونوں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے دروازے کے ساتھ کان لگایا تو آنٹی نے ماں کو بتایا کہ ہاں ماں میں تیار ہوں اس کام کے لیے، آخر کار عامر بھی تو میرا بیٹا ہے، لیکن میری شرط ہے کہ تم بھی ہمیں دیکھو گے۔ ماں نے ہنس کر کہا کہ کوئی بات نہیں، میری بہن مجھے منظور ہے، اور ویسے بھی اس میں کون سی بڑی بات ہے، عامر کو تو یہ بھی پتا ہے کہ میرا اور سہیل کا کیا رشتہ، اور وہ ہمیں کئی بار دیکھ بھی چکا ہے۔ یہ سن کر آنٹی چوک پڑی۔ پھر کچھ باتیں کرنے کے بعد ماں نے مجھے آواز دی، عامر بیٹا ادھر آ جاؤ۔ میں ہمت کر کے کمرے میں گیا تو ماں بولی لو بیٹا تمہاری خالہ تمہارے لیے تیار بیٹھی ہے، اور پھر میں نے خالہ کے ساتھ ماں کے سامنے ہی تارے اور سکون حاصل کیا اور آسمانوں کی سیر کی۔ اب تو یہ معمول بن چکا تھا، میں خالہ کی خوب لیتا تھا۔ پیارے دوستوں، میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر تو کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ آپ کو اگر اس طرح کی اچھی اچھی کہانیاں سننے کو چاہیے تو آپ لوگوں نے ضرور سے ویڈیو کو لائک، شیئر، کامنٹ، سبسکرائب لازمی کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔